एक दफ़ा एक जुगनू उड़ रहा था और उसके पीछे सांप पड़ गया। जहाँ भी जाके वो बैठता, जुगनू की क़ुव्वत उड़ने की जो ताकत है वो थोड़ी कम होती है। लॉन्ग टाइम वो नहीं उड़ सकता, यहाँ से वहाँ जाके उसको बैठना पड़ता है। तो वो जैसे ही उड़ रहा था तो उसके पीछे सांप पड़ गया। वो जहाँ जाके बैठता वहाँ पहुँच जाता, फिर वो उड़ जाता। जब उड़ उड़ के आखिर थका तो उसने पूछा सांप से कि तू मेरे पीछे क्यों पड़ा हुआ है? मुझे खाने से तुझे क्या हासिल होगा? ना मेरा इतना वजूद है, ना मैं तुम्हारी भूख मिटा सकता हूँ, ना मैं तुम्हारे किसी ख़ास मकसद का हूँ, और ना मैं तुम्हारी खुराक में शामिल हूँ। अगर मैं तुम्हारी खुराक में शामिल हूँ तो फिर तो मुझे बताओ। तुम्हारी खुराक में मैं शामिल नहीं हूँ, तो फिर तुम मेरे पीछे क्यों पड़े हुए हो? सांप ने उसको कहा कि ये बात दुरुस्त है कि तू मेरी खुराक में शामिल नहीं है, और तुझे खाने से मेरा पेट भी नहीं भरेगा, लेकिन मैं तुम्हारे पीछे इसलिए पड़ा हूँ कि मैं तुम्हें उड़ता हुआ, चमकता हुआ देख नहीं सकता। दोस्तों, ठीक उसी तरह हमारी ज़िंदगियों में भी कुछ लोग हमारे पीछे हाथ धोकर इसलिए पड़ जाते हैं कि वो हमें चमकता हुआ बर्दाश्त नहीं कर पा रहे होते। उनसे हमारी किसी तरह की कोई दुश्मनी नहीं होती, किसी तरह का कोई वास्ता नहीं होता, बिला वजह ही वो हमारे पीछे पड़ जाते हैं। बिला वजह की हसद, बिला वजह की दुश्मनी, बिला वजह की रंजिश वो हमारे पीछे पाल लेते हैं, और हम ये सोचते हैं कि हमने इसका बिगाड़ा क्या है। हमारा तो इसके साथ किसी किस्म का कोई अच्छा या बुरा कोई ताल्लुक़ ही नहीं है, तो फिर ये हमारे पीछे क्यों पड़ा हुआ है? ये हमारे साथ ये क्यों कर रहा है? तो हमें समझ नहीं आ रही होती। दरअसल इसके पीछे वजह यही होती है कि आप किसी कामयाबी के पे हैं या किसी कामयाबी की तरफ जा रहे हैं, तो वो आपके पीछे इसलिए पड़ जाते हैं कि आपको वो उस कामयाबी के ऊपर या कामयाबी के रास्ते पर चलता हुआ देख नहीं सकते, बर्दाश्त नहीं हो सकता उनसे। इसलिए वो आपके लिए तरह तरह की मुश्किलातें, तरह तरह के हथकंडे आजमाते हैं। और इंसान को चाहिए कि वो अपनी ज़िंदगी, अपना सफ़र जारी रखे। कौन उससे हसद कर रहा है, कौन उससे जल रहा है, इन चीज़ों के ऊपर जहन ना दौड़ाए। अपने आप को महफूज रखे, अपने रास्ते को महफूज रखने, अपने किरदार को साफ पाक रखे, महफूज रखे, और अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा रहे। मंजिल के ऊपर जाने के लिए कुछ सहारों की आपको ज़रूरत पड़ती है, जिनमें सबसे पहला और ज़रूरी अल्लाह ताला की ज़ात का साथ होना, अल्लाह ताला की ज़ात का रज़ा होना लाजमी है। फिर उसके बाद आपके कुछ ऐसे रिश्ते होते हैं जो, तो अगर आप समझते हैं कि आपके साथ जिस रास्ते पे आप चल रहे हैं और वो सही है और वो आपके साथ चल सकते हैं, वो उस रास्ते की तकलीफ़ें, उस रास्ते की परेशानियाँ, उस रास्ते में जो अच्छाइयाँ बुराइयाँ आपको पेश आनी हैं, वो आपके साथ बराबर चल सकते हैं, खड़े रहेंगे, मजबूत रहेंगे, फिर तो उनको साथ लेके चलें। लेकिन अगर आपको लगता है कि ये हमारे साथ दूर तक नहीं चल सकते, इनको साथ लेकर चलने में रास्ते में हमें परेशानियाँ उठानी पड़ेंगी, इनको सहारा बना कर चलना, कल को हमें इनका सहारा बनना पड़ जाएगा, और हम जिस सफ़र पे जा रहे हैं उस पे किसी को साथ ले जाकर चलना ज़रा मुश्किल है, तो फिर आप उनको साथ लेकर ना चलें। फिर आप अपना सफ़र अल्लाह ताला की ज़ात का मदद लेकर अकेले ही तय करें। फिर आप किसी भी सफ़र पे हैं, आप कोई बिज़नेस कर रहे हैं, कोई कारोबार कर रहे हैं, किसी रिश्ते में जा रहे हैं, किसी नए रिश्ते में बंधना जा रहे हैं, सबसे ज़रूरी चीज़ है काबू रखना अपना गुस्सा। लोहार की दुकान थी जो कि बंद पड़ी थी। अक्सर लोहारों की दुकान शाम को बंद हो जाती है और सुबह जल्दी खुल जाती है। तो उस दुकान में घूमता फिरता एक बहुत बड़ा सांप आ गया। जब सांप अंदर दाखिल हुआ तो सांप ने देखा कि उसके मकसद की कोई भी चीज़ उस लोहार की दुकान में मौजूद नहीं है, लेकिन वो सांप अपनी जहर की वजह से इतना शदीद गुस्से में था कि उसने ऐसा किया कि उसने एक कुल्हाड़ी
کو لپیٹا مارا اور خوب زور سے اس نے اس کو جکڑا۔ جب جکڑا تو وہ خود ہی کٹنا شروع ہو گیا مختلف جگہوں سے۔ جب خود کٹنا شروع ہو گیا تو وہیں پہ دم توڑ گیا۔ صبح جب لوہار آیا تو اس نے دیکھا کہ ایک کلاڑی کے گرد سانپ لپٹا ہوا ہے اور کٹا ہوا ہے۔ دوستو، سانپ نے اپنی طاقت میں، اپنے جنون میں اس کلاڑی کو لپیٹا مارا۔ اس نے یہ سوچا کہ یہ میں اپنی طاقت سے اس کو، اپنے غصے اور جنون کی وجہ سے اس کو میں توڑ ڈالوں گا، لیکن اس کو یہ نہیں پتہ تھا کہ جس کو میں لپیٹا مار رہا ہوں وہ ایک تیز دھار کلاڑی ہے، وہ مجھے نقصان پہنچا۔ اپنی زندگی کو اس طریقے سے گزاریں کہ آپ کے سامنے اگر کوئی کلاڑی آ جائے، کوئی آری آ جائے، کوئی چھری آ جائے تو آپ اس سے بچ کے نکل جائیں، نہ کہ آپ اس کے اوپر جھپٹا ماریں۔ ہاں، بعض اوقات زندگی میں ایسے سٹیپ لینے پڑتے ہیں کہ یہ جو چیزیں اس طرح کے جب کچھ لوگ ہمارے سامنے آتے ہیں تو ان کو جواب دینا پڑتا ہے، لیکن اتنی مہارت سے دیں تاکہ آپ کا جو سفر کرنے کا مسئلہ ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو، آپ کی زندگی ڈسٹرب نہ ہو۔ آپ کسی کو اتنا سیریس بھی نہ لیں کہ ساری زندگی آپ اس کی سوچوں میں گم ہو جائیں، اور کسی کو اتنا ان سیریس بھی نہ لیں کہ وہ آپ کے سر پہ چڑھائی ہو جائے اور آپ اف تک نہ کریں۔ اپنا معیار اور اپنا کردار اس طرح سے لے کر چلیں کہ لوگ آپ کو روکنے سے بھی ڈریں اور لوگ آپ کے ساتھ چلنے سے بھی ڈریں، خاص کر کے جو آپ کے برا سوچتے ہیں۔ اسٹوری سنانے کے پیچھے میرا مطلب یہ ہے، یا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں جب کچھ جذبات ایسے شامل کر لیتے ہیں یا غصے ایسے شامل کر لیتے ہیں تو پھر ہم بہت سے اچھے راستے اور بہت سے اچھے اس راستے پہ ساتھ چلنے والے لوگوں کو کھو بیٹھتے ہیں۔ وجہ کیا ہوتی ہے کہ ہمارے اندر جذبات زیادہ ہوتے ہیں، ہم غصے کے سخت ہوتے ہیں، یا ہمارے اندر تکبر اور غرور جیسی چیز عمل لے لیتی ہے۔ ہمیں پیسے کا یا طاقت کا یا خوبصورتی کا یا کسی بھی، ہر بندے کو کسی نہ کسی طرح کا کوئی نشہ ہوتا ہے۔ قابل وہ نہیں ہے کہ جس کے پاس پیسہ ہے، جس کے پاس طاقت ہے، جس کے پاس خوبصورتی ہے یا جس کے پاس ہنر، فن ہے۔ قابل وہ ہے کہ جو فن رکھتا ہے اور اس کو سنبھال کے اپنے ساتھ چلتا ہے۔ اپنی زندگیوں کو اس طرح سے گزاریں کہ آپ کی زندگی میں، کیونکہ دوستو کوئی بھی ریلیشن ہے، کوئی بھی رشتہ ہے، وہ اگر آیا ہے آپ کی زندگی میں کسی طرح سے بھی، آپ کی محبت کی وجہ سے، آپ کی کوششوں کی وجہ سے یا اس کی کوششوں کی وجہ سے، تو اس نے جانا بھی ضرور ہے۔ ہمیشہ رہنے والی ذات صرف اللہ رب العزت کی ہے، باقی سب فنا ہے۔ کسی کو اپنی زندگی میں اتنی زیادہ اہمیت نہ دیں، اس کی عادت اپنی زندگی میں اتنی زیادہ نہ ڈالیں کہ کل وہ اگر نہ رہے تو آپ کی زندگی گزارنا مشکل ہو جائے۔ اگر کوئی آپ کی زندگی میں آپ کے ساتھ مخلص ہے، آپ کا تابعدار ہے، آپ کا خیر خواہ ہے، تو اس کے ساتھ اتنا بھی مائنس رویہ نہ رکھیں کہ وہ آپ کے رویے سے ٹوٹ جائے اور کبھی کسی کے ساتھ مخلص نہ ہو پائے۔ زندگیوں کو ہم نے دونوں پہلو سے سوچ کے چلنا ہوتا ہے۔ انسان کی جب عمر شروع والی ہوتی ہے، جب وہ جوان ہوتا ہے، جب اس کے پاس پیسہ ہوتا ہے، طاقت ہوتی ہے، جرأت ہوتی ہے، لوگ ہوتے ہیں، بازو ہوتے ہیں، تو اس وقت اس کی سوچنے کی، فیصلے کرنے کی طاقت کچھ اور معنی رکھتی ہے۔ جب وہ بالکل ٹوٹ چکا ہوتا ہے، اکیلا ہوتا ہے، کوئی ساتھ نہیں ہوتا، پیسہ نہیں ہوتا، طاقت نہیں ہوتی، جوانی نہیں ہوتی، خوبصورتی نہیں ہوتی، مال و دولت نہیں ہوتے، رشتہ دار نہیں ہوتے، اس وقت فیصلہ کرنے کی جو صلاحیت ہوتی ہے انسان کی، وہ کچھ اور ہوتی ہے۔ انسان کا ایک موقف ہونا چاہیے، وہ جس حال میں بھی رہے تاکہ وہ اپنے اصول اس طرح کے رکھے کہ وہ واقعی اصول ہوں۔ کچھ لوگ دوسروں پہ بات آئے تو بڑے سخت اصول ہوتے ہیں ان کے، وہ کہتے ہیں جی کہ میں اس کے ساتھ، اس نے جو کیا ہے میں اس کا درگزر نہیں کر سکتا کیونکہ میرے اصول ایسے ہیں، میرے قوانین ایسے ہیں۔ لیکن جب بات اپنے پہ آئے یا اپنوں پہ آئے تو پھر اس کے اصول دستور چینج ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح کی زندگیاں، اس طرح کے فیصلے اچھے نہیں ہوتے۔ السلام علیکم۔